अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान मियां अरसलान और आप देख रहे हैं वीएन वाइब। नाज़रीन इकराम, इस वक्त मुमलिकते खुदादाद में 26वीं आईनी तरमीम को लेकर काफ़ी ज़्यादा बहसो मुबासा जारी है। हर आम शख्स, हर आम पाकिस्तानी ये जानना चाहता है कि इस 26वीं आईनी तरमीम से एक आम आदमी को क्या फ़ायदा होने जा रहा है। क्या इससे कोई महंगाई का जो ग्राफ है वो नीचे आएगा, या इससे इंसाफ का बोलबाला होगा, या फिर इससे सियासतदानों की जो अय्याशियाँ हैं उनमें मज़ीद जो है वो अजाफा होगा। नाज़रीन इकराम, एक तरफ ये और दूसरी तरफ ये कि अगर अपोजिशन की बात की जाए तो उन्होंने 26वीं आईनी तरमीम को मुकम्मल तौर पर रद्द कर दिया है। और एक तो वो उसका हिस्सा नहीं बने और उन्होंने मुखालफत में वोट दिए, और दूसरा अगर हुकूमत की बात की जाए तो हुकूमत ये तरमीम आखिर लेकर क्यों आई और इसमें क्या चेंजिंग है और ये आईनी बेंच क्यों बना, क्या मामलात है, इसके ऊपर तमाम तर जो तफसीलात हैं वो आपके साथ शेयर करेंगे। और साथ में ये भी बताएंगे कि फैसल वावड़ा ने जो बाप के बाप की जीत का बारे में बताया वो क्या मामला था, और उसके बाद मौलाना फजल रहमान को बाप के बाद बड़ा सियासतदान बिलावल भुट्टो जरदारी को क्यों कहना पड़ा, इसके ऊपर भी हम गुफ्तगू करेंगे। आईनी तरमीम से स्टार्ट करेंगे कि सदर आसिफ अली जरदारी साहब के सिग्नेचर के बाद ये कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट अप्रूव्ड फ्रॉम द सेनेट आफ्टर द नेशनल असेंबली एंड आफ्टर द सिग्नेचर ऑफ प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान अप्रूव्ड। सो आईनी तरमीम जो है वो मंजूर हो चुकी है और उसके मुतालिक अभी जो चहम गोइयां जारी हैं कि इसका फायदा क्या है, नुकसान क्या है। अगर इस आईनी तरमीम की बात की जाए तो ये जो कि बेनज़ीर भुट्टो और नवाज शरीफ के दरमियान मसाक़े जमहूरियत के ऊपर जब एक जो मुआहदा एक तय हुआ था, उस वक्त जो ये उसके अंदर ये मुसद्दा था और मौलाना फजल रहमान ने इस बात की बाकायदा तौर पर जो है वो तहकीक कर दी और उन्होंने ये बताया है कि ये आज से नहीं, ये तब से ही इसके ऊपर जो बात है वो चलती आ रही थी। नाज़रीन इकराम, इसकी अब बात की जाए, मंजूर तो आईनी तरमीम हो चुकी है, लेकिन इसके ऊपर अपोजिशन जो है वो बड़े गिले शिकवे करती हुई नजर आती है, खासतौर पर जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो बैरिस्टर ग्योर हैं, उमर अयूब हैं और सलमान अकरम राजा हैं, जो बड़े इनको भी लीड कर रहे हैं। लेकिन मैं यहाँ पर सवाल उनसे करना चाहूँगा कि आप उस वक्त को भूल गए जब आप लोग एक एक दिन में 58 जो कि तरमीम में और कानून पास करवाते थे, और आप उस दिन को भूल गए कि जब आपके 14 सेनेटर्स जो यहाँ से आपकी तरफ आकर बैठ जाते थे और आप उस वक्त कहते थे कि ये ज़मीर की बात है और आप कहते थे कि ये हमारी फतह की बात है, और उस वक्त आप कहते थे कि ये खान का कमाल है। सो मैं ये कहना चाहूँगा कि अगर आज आप लोगों के साथ हो रहा है तो आप लोग इसको बर्दाश्त करें। उस वक्त अगर बात की जाए तो मुस्लिम लीग नून के मुंतखब जो सेनेटर थे या फिर उनके पार्लियामेंट के रुकन थे, लेकिन अब की अगर बात की जाए ये तो फिर भी आज़ाद हैं और ये आज़ाद इधर से उधर गए। बात करना चाहूँगा फैसल वावड़ा, क्या फैसल वावड़ा का ये कहना है कि बाप के बाप ने आखिर आईनी तरमीम जो है उसकी वजह से मंजूर हो चुकी। अब बात यह है कि या तो फिर अख्तर मेंगल के वो जो दो लापता होने वाले मुबैना तौर पर जो 2 सेनेटर्स थे उनकी वजह से आईनी तरमीम मंजूर हुई। हामिद मीर साहब ने अपने लाइव बिपर में उन्होंने ये बात बोली कि फैसल वावड़ा साहब ने ये बाप के बाप की वजह से बात बोली। खैर, अभी बात करेंगे कि अब इसमें अपोजिशन जो है वो रोती हुई, ढंढोरा पीटती हुई कहती है कि ये नहीं होना चाहिए, लेकिन हुकूमत ये कहती है कि वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ साहब ने कहा कि मैं मुबारक पेश करता हूँ तमाम कौम को कि आज पाकिस्तान में बहुत बड़ी जो फतह है या बहुत बड़ी एक आईनी तरमीम, ये 26वीं आईनी तरमीम को मंजूर करके हम बहुत बड़े मकसद में कामयाब। पहले मामला कुछ यूँ था कि जो सीनियर जज था उसे ऑटोमेटिकली जो कि जज सुप्रीम कोर्ट का बना दिया जाता था, चीफ जस्टिस बना दिया जाता था, और उसके बाद अब मामला कुछ यूँ हुआ कि उसमें चॉइस नहीं होती थी, और उसके बरक्स अब ये है कि अब इसका इंतखाब जो वो 3 सीनियर जजों में से किया जाएगा। आईनी तरमीम के तहत चीफ जस्टिस के नाम का फैसला 12 रुकनी जो पार्लियामानी कमेटी 2 तिहाई अक्सरियत से करेगी। कमेटी वज़ीर-ए-आज़म को चीफ जस्टिस का नाम भेजेगी, जिसके बाद वज़ीर-ए-आज़म अब सदर मुमलिकत को मंजूरी के लिए भी नाम भिजवाएंगे। मतलब कि जब उसके वज़ीर-ए-आज़म के बाद अब सदर मुमलिकत का भी इसमें लाजमी ऐड हो चुका है। अब अगर बात की जाए 3 सीनियर जजेस की, तो इनकार की सूरत में अगर उनमें से एक कोई भी इनकार करता है तो उसके बाद वो दूसरे का जो नाम है वो ज़ेर गौर आएगा, और चीफ जस्टिस के ओहदे की मुद्दत 3 साल या रिटायरमेंट की उम्र की 65 साल तक होगी। और दूसरी जानिब पार्लियामेंट में 26वीं आईनी तरमीम का मसवदा मंजर आम पर आ गया, जिसके तहत सुप्रीम कोर्ट जजेस का तकर्रुर कमीशन करेगा, जिसकी सरबराही चीफ जस्टिस करेंगे। कमीशन में 4 सीनियर तरीन जजेस, वफाकी वज़ीर कानून, अटॉर्नी
جنرل قومی اسمبلی سینٹ کے 2 نمائندے اور 15 سال تجربے کا حامل بار کونسل کا نمائندہ شامل ہوگا۔ اور اس کے بعد آئینی ترمیم کے مطابق وزیر اعظم یا کابینہ کی جانب سے صدر کو بھجوائی گئی ایڈوائس پر کوئی عدالت، ٹریبونل یا اتھارٹی سوال نہیں اٹھا سکے گی۔ اور اس کے بعد جو کہ پہلے چیف جسٹس از خود نوٹس لیتا تھا، اب اس نوٹس کو بھی ختم کر دیا گیا ہے، اب جو کہ چیف جسٹس از خود نوٹس نہیں لے سکتا۔ اب اگر بات کی جائے از خود نوٹس کی، تو اگر جب بھی کبھی خود نوٹس لینا ہوا تو اس وقت اب یہ ہوگا کہ اب آئینی بینچ یا پھر جو کہ آئینی عدالت جو ہے وہ اس کے متعلق بتائے گی، اور اس کے بعد چیف جسٹس جو ہے وہ اس کا نوٹس لے گا۔ یہ تھی آئینی ترمیم۔ اور اس کے بعد فیصل وابڈا صاحب کی اگر بات کی جائے تو انہوں نے مبارکباد پیش کی اور کیک کاٹا اور کہا کہ باپ کے باپ نے آئینی ترمیم کو منظور کروا لیا۔ بات یہ ہے کہ اب وہ باپ کا باپ کس کو کہنا چاہتے ہیں؟ کبھی تو وہ ٹیبل کے اوپر جو کہ جوگر اور بوٹوں کو رکھتے ہوئے نظر آتے ہیں، کبھی تو وہ عجیب و غریب قسم کی پریڈکشن جو ہے وہ دیتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ تو ابھی انہوں نے کہا، انہوں نے ووٹ بھی دیا آئینی ترمیم کے حق میں اور کہا کہ باپ کے باپ نے منظور کروا لی۔ اور ساتھ میں بلاول بھٹو کی اگر بات کی جائے تو اس نے جو کہ مولانا فضل الرحمان کو کہا ہے کہ میں آصف زرداری کے بعد اگر سیاستدان مانتا ہوں تو وہ مولانا فضل الرحمان کو مانتا ہوں، اور مولانا فضل الرحمان ایک بہت ہی بڑے سیاستدان ہیں۔ اور وہاں پر بیٹھے ہوئے کچھ لوگوں نے ایوان کے اندر کہا کہ اس کا مطلب ہے کہ پھر آپ کی نظر میں جو نواز شریف ہے وہ بڑا سیاستدان نہیں ہے۔ اگر وہاں پر بات کی جائے تو جب مولانا فضل الرحمان ایوان کے اندر داخل ہوئے تو اس وقت بلاول بھٹو زرداری اٹھ کر کھڑے ہوئے اور ان سے عقیدت کے ساتھ ملے، اور شہباز شریف صاحب جو کہ اس وقت ہمارے ملک کے وزیر اعظم ہیں وہ بھی وہاں سے اٹھے اور آگے جانے کی کوشش کی، تو اس وقت نواز شریف نے اشارہ کر دیا کہ آپ یہیں پر بیٹھے۔ پھر اس کے بعد مولانا فضل الرحمان صاحب آئے اور وہ نواز شریف کے پاس آئے اور نواز شریف نے کھڑے ہو کر انہیں ملا۔ بات یہ ہے کہ وہی مولانا فضل الرحمان جس کو انہوں نے پس پست ڈال دیا تھا، ابھی جو کہ پارلیمنٹ ہاؤس میں بھی نہیں آ سکتا تھا، لیکن یہ معاملہ تب سے ہی چل رہا تھا کہ جب اس کے بارے میں پارلیمنٹ ہاؤس میں اس کو لانے کے لیے ایک پورا طریقہ کار اختیار کیا گیا۔ پھر اگر مولانا کے بارے میں بات کی جائے تو وہی پی ٹی آئی جو اس کو ڈیزل کے نام سے پکارتی تھی، اب آئے روز مولانا کا بنگلہ نمبر 7 جو ہے وہ سیاسی مرکز ہمیں بنا ہوا نظر آیا، اور بریسٹر گوہر آ رہے ہیں، بریسٹر گوہر جا رہے ہیں، اور شہباز شریف صاحب آ رہے ہیں، شہباز شریف صاحب جا رہے ہیں۔ اب بات یہاں پر یہ بھی کہنا چاہوں گا کہ کہا جاتا ہے کہ مولویوں کو سیاست نہیں کرنی آتی، لیکن ایک مولوی نے آپ لوگوں کو آپ کی جو کہ 50 سالہ سیاست کو تگنی کا ناچ نچایا اور آپ کو بتایا کہ سیاست یہ ہوتی ہے۔ اب وہی مولانا جس کے پاس 5 سے 6 سیٹیں، لیکن اس مولانا نے آپ کو مجبور کر دیا کہ جب تک مولانا نہیں ہوگا آپ اس آئینی ترمیم کو منظور نہیں کروا سکے۔ اب ناظرین کرام، بات یہ ہے کہ اب آپ نے فیصلہ کرنا ہے کہ اس آئینی ترمیم سے ایک عام شخص کو کتنا فائدہ ہوگا، کیا اس کے 2 سال کے 6 ماہ کے جو لٹکے ہوئے کیس ہیں کیا اس کے وہ حل ہو سکیں گے، کیا اس آئینی ترمیم کے بعد ملکی معیشت جو ہے وہ جو کہ پروان چڑھے گی، کیا اس آئینی ترمیم کے بعد ہمارے اوپر جو قرضہ ہے وہ کم ہو جائے گا، کیا اس آئینی ترمیم کے بعد ہمارا جو کہ تعلیم کا نظام ہے وہ بہتر ہو جائے گا، کیا اس آئینی ترمیم کے بعد ہماری پی آئی کی نجکاری جو ہے وہ جو کہ بند ہو سکے، کیا اس آئینی ترمیم کے بعد عام شخص کو جو کہ ایک دن کا 700 سے 800 روپیہ کماتا ہے اس کو کتنا فائدہ ہو سکے گا، کیونکہ اس آئینی ترمیم کے لیے نہ ہمیں دن دیکھا گیا نہ ہمیں رات دیکھی گئی، اور ہمیں سینٹ میں لوگ جو ہیں وہ سوئے ہوئے بھی نظر آئے، کیونکہ یہ آئینی ترمیم آخر اتنی ضروری تھی کیوں، اور اس کا اتنا جلدی اس کے مسودے کو لے کے آنا اور اس کو تیار کرنا آخر اتنا ضروری تھا کیوں۔ اب آپ کا اس کا جواب آپ نے دینا ہے اور پوچھنا ہے ان سیاستدانوں سے۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان میاں ارسلان کو دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔